बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 16 फरवरी और पाकिस्तान में इतवार की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं, जहां पर आज इतवार के रोज़ दोपहर 2 बजे पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने पाकिस्तान में जारी जो फस्तायत है उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तानी कम्युनिटी एक एहतजाज करने जा रही है। इसमें मैं भी शामिल हूँगा, कासिम सूरी साहब भी शामिल होंगे। और अगर आप वाशिंगटन डीसी के गिरदोनवा में हैं और तशरीफ़ ला सकते हैं तो पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने आज दोपहर 2 बजे, मतलब कि 16 फरवरी बरोज़ इतवार दोपहर 2 बजे पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने ज़रूर तशरीफ़ लाइए, जहां पर ये एहतजाज होगा। अब आते हैं आज की दूसरी खबरों की तरफ। जो दूसरी बड़ी खबर है वो सहाफ़ी खालिद जमील की खबर है। बड़े मोतबर सहाफ़ी हैं और ख़बर उनकी ये है कि तैयब अर्दगान जो तुर्की के सदर तशरीफ़ लाए थे, वो जाते जाते एक अहम पैगाम देकर गए हैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उसके साथ साथ मौजूदा हुकूमत को। अकॉर्डिंग टू खालिद जमील साहब, पैगाम उन्होंने ये दिया है कि आप मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाएं। वो नवाज़ शरीफ से भी मिलना चाहते थे, लेकिन इसी पैगाम की वजह से नवाज़ शरीफ साहब ने गलत बयानी की कि वो बीमार हैं और वो नहीं आ सकते। हालांकि उसी दिन नवाज़ शरीफ साहब ने अपने एक करीबी दोस्त के घर दावत उड़ाई, जिस वक्त उनके भाई के ज़ोहराने में उनकी बेटी, उनका भाई और तमाम लोग शामिल थे। एन उस वक्त नवाज़ शरीफ साहब कहीं और बैठे खाना तनावल फरमा रहे थे, लेकिन तैयब अर्दगान साहब को ये बताया गया कि उनकी सेहत ठीक नहीं है। उसकी बड़ी वजह यह है कि जब नवाज़ शरीफ साहब पकड़े गए थे जनरल बाजवा के ज़माने में, तो तैयब अर्दगान साहब से मदद मांगी गई थी और शायद उन्होंने कोई ना कोई मदद की भी होगी। उन्होंने वो सब कुछ याद करवाना था और साथ ये पैगाम देना था कि जो कुछ भी आप कर रहे हैं मौजूदा, ये जो सियासी इस्तेहकाम नहीं है, इससे पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है और ये नुकसान बढ़ता जा रहा है। और सहाफ़ी खालिद जमील साहब के मुताबिक उन्होंने ये पैगाम पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, ज़ाहिर है जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं, उन्हें और मौजूदा रजीम को दिया है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाएँ। और वो ज़ाहिर है तभी आएगा जब इमरान खान को रिहा करेंगे। अब ये ख़बर कितनी दुरुस्त है, कितनी गलत है, आपको पता है कि मेरे पास जो ख़बर जैसी होती है, बेपर की मैं नहीं उड़ाता, वो आपके सामने रखता हूँ। ये ख़बर खालिद जमील साहब की है, मेरे पास इसके अलावा और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, किसी किस्म की कोई कन्फर्मेशन नहीं है मेरे पास कि क्या वाकई ही अर्दगान साहब ने ये बात कही है या नहीं कही। लेकिन जो खालिद जमील हैं, मोतबर सहाफ़ी हैं, सिक्काबंद सहाफ़ी हैं, इनकी ख़बरें अमूमी जो मेरे सामने आज तक आई हैं वो दुरुस्त होती हैं और ये एक मेहनती सहाफ़ी हैं, इसलिए मैं इनकी ख़बर आपके सामने रख रहा हूँ। तो मेरे पास जो सोर्स है वो खालिद जमील ही हैं इस ख़बर का। इसके बाद क्या आउटपुट निकलता है, ये ख़बर दुरुस्त निकलती है 100%, तो क्रेडिट खालिद जमील साहब का है। अगर ये ख़बर दुरुस्त नहीं निकलती तो हम आपके सामने रखेंगे जो भी चीज़ होगी, लेकिन फ़िलहाल एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट ने ये ख़बर दी है तो हम आपके सामने रख रहे हैं। क्विकली आपको चंद सेकंड ये सुनवा भी देते हैं ताकि आपको पता चले कि खालिद जमील साहब ने कहा क्या है। ऐसा ही मैसेज लेकर आए हैं पाकिस्तान की सियासी और मिलिट्री लीडरशिप के लिए और उन्होंने ऐसा ही मैसेज डिलीवर किया है। यही वजह है कि मियां नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद नहीं आए और वो दूर ही रहे हैं, क्योंकि उनको मालूम था कि मैसेज क्या है और उनको ये भी मालूम था कि वो दोबारा से याद दहानी कराएंगे कि मैंने आपको उस वक्त भी कहा था, आपने नहीं सुनी और आज अब जो है कि गोशा तन्हाई में बैठे जो है कि ना आप बात कर सकते। अब आप अपने फ्यूचर को बचाने के लिए फौरी तौर के ऊपर सियासी इस्तेकाम लेकर आए और सियासी इस्तेकाम सबको पता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आप इंतकामी कार्रवाइयां बंद करें, इमरान खान को रिहा करें। सुन लिया आपने। अब चलते हैं हम अगली खबर की तरफ। अगली खबर अडयाला जेल से है और बड़ी मेजर डेवलपमेंट है और इससे ये भी पता चल रहा है कि इमरान खान आने वाले दिनों में क्या करना चाहते हैं। उन्होंने आज पार्टी को ये बताया है कि मारंग बलूच तक ये पैगाम पहुंचाया जाए कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ मिलकर एहतजाज करने का इरादा रखती है। ये पैगाम अब मारंग बलूच साहबा तक पहुंचाया जाएगा। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। वजह क्या है? वजह यह है कि बलूचिस्तान पूरे का पूरा और स्पेसिफिकली मारंग बलूच और उनके हमनवा जो हैं, मिसिंग पर्सनस, ये जिन लोगों को अगवा करके मिसिंग कर दिया जाता है,
ان کے بارے میں احتجاج کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا بھی یہ دکھ اب ان کے ساتھ کامن ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے بھی بہت سارے لوگوں کو مسنگ کیا گیا، اور ابھی بھی بہت سارے مسنگ ہیں، اور پہلے بھی۔ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ 26 نومبر میں ابھی تک درجنوں بلکہ شاید سینکڑوں لوگ مسنگ ہیں، اور کسی کو نہیں پتا کہ وہ مارے جا چکے ہیں یا وہ کہیں گرفتار ہیں۔ تو اس لیے کیونکہ کاز کامن ہے، اس کے لیے اب یہ احتجاج جو ہے وہ عید کے بعد عمران خان نے کرنے کا ارادہ رکھا ہے۔ اس سے آپ کو یہ بھی سمجھ آئے گی کہ جو عمران خان صاحب نے حالیہ تقرریاں کی ہیں پارٹی کے اندر اور ذمہ داریاں جو ہے وہ شفٹ کی ہیں، اس سے بھی آپ کو اندازہ ہوتا ہوگا کہ وہ ایک بہترین قسم کی جو ہے وہ مزاحمتی یا احتجاجی تحریک کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں۔ اس سے آگے میں نے جو خبر رکھنی ہے وہ میری ذات کے بارے میں ہے، کیونکہ آپ کو کانفیڈنس میں لینا بہت ضروری ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ حال ہی میں یورپ کے دورے پر گیا تھا، بہت ہی جو سوچ کے گیا تھا، جو آبجیکٹیوز تھے، بہت ہی کامیاب دورہ رہا، لیکن وہاں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی جو آپ کو ضرور پتہ ہونی چاہیے۔ نام میں ملک کا جان بوجھ کے نہیں لوں گا کیونکہ ابھی تک وہ انویسٹیگیشن انڈر پروسیس ہے۔ ایک ملک، یورپ کے ایک ملک میں جہاں پر میں گیا، وہاں پر میرے پہنچنے سے پہلے، کیونکہ جس ہوٹل میں نے ٹھہرنا تھا، اور بھی بہت سارے اکابرین تشریف لا رہے تھے۔ کچھ ہمارے دوست ڈنمارک سے آ رہے تھے، کچھ بیلجیم سے آ رہے تھے، کچھ گریس سے آ رہے تھے اسی پروٹیسٹ کے لیے۔ تو اس وجہ سے جو ہوٹل میں نے بک تھا میرا، وہ ان دوستوں کو پہلے بتانا پڑا، جس کی وجہ سے اس ہوٹل کی انفارمیشن لیک ہو گئی کہ میں کہاں ٹھہر رہا ہوں۔ تو ایک میم اور رے آخر پہ نام کیا آتا ہے، میم سے شروع ہوتا ہے، پاکستانی نام، ایک ایسی شخصیت جو پاکستانی ایمبیسی کے ساتھ بہت کلوزلی لنکڈ، انہوں نے وہاں پر 2 دن پہلے جا کے اسی ہوٹل میں چیک ان کر لیا۔ اب ہمیں اس بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں تھی، ظاہر ہے۔ میں جب وہاں پہنچا اور میں نے وہاں پر جا کے ہوٹل میں چیک ان کیا، تو وہاں کی جو مقامی پولیس تھی، اس نے آ کر مجھے یہ اطلاع دی کہ یہاں پر ایسے ایک شخص جو آپ ہی کے ملک اور آپ ہی کی ایمبیسی سے لنکڈ ہے، وہ یہاں پر 2 دن پہلے سے چیک ان، بنیادی طور پر انہوں نے جو میرے ہوسٹ تھے وہاں پر جہاں میں گیا ہوا تھا، جس ملک میں، میرے ہوسٹس کو انہوں نے یہ انفارمیشن دی، اور پھر میرے ہوسٹس کے ساتھ وہ مجھے بھی ملے، اور انہوں نے بتایا کہ ان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسی سے، ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اس سے کریڈیبل انفارمیشن ہے کہ میرے پر شاید کوئی حملہ کیا جائے یا میں کسی طرح سے شاید یہاں پر خطرے میں ہوں گا۔ اس وجہ سے اس ملک کی پولیس نے، جہاں پر میں تھا، انہوں نے ہوٹل پر 2 افسران کو خصوصی طور پر تعینات کر دیا، اور ان دونوں افسران نے مجھے بتایا کہ میں نے کہیں بھی جانا ہے، میں نے ایک تو ظاہر ہے میں جو بھی میری عمومی کارروائی تھی، پروٹیسٹ تھا یا دوسری چیزیں تھیں وہاں، اس کے علاوہ بھی اگر میں نے شام میں واک پہ جانا ہے یا کہیں بھی، تو میں ان کو ضرور انفارم کروں تاکہ وہ میرے ساتھ مجھے سیکیورٹی پرووائڈ کریں۔ اور پھر جب میں اس شہر سے نکلا تو جو آپ موٹر وے سمجھ لیجئے، موٹر وے تو وہاں نہیں ہوگی، نام کچھ اور ہوگا، لیکن صرف بتانے کے لیے کہ موٹر وے تک انہوں نے اس شہر سے نکلنے کے بعد جہاں تک انہیں لگا کہ اب اس کے آگے سیفٹی ہے، وہاں تک انہوں نے مجھے پولیس کی سیکیورٹی پرووائڈ کی، اور جتنی دیر میں اس ہوٹل میں رہا، وہاں پر وہاں کی پولیس کے 2 افسران جو ہیں وہ 24 گھنٹے تعینات رہے، اور انہوں نے سیکیورٹی بھرپور طریقے سے جو اپنے ان کے فرائض تھے وہ انجام دیے، جس کے لیے میں نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اور مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ کتنا زیادہ چودھری صاحب جو ہیں وہ پریشان ہیں ہماری آواز سے، اور کہاں کہاں تک ہمیں فالو کر رہے ہیں۔ وہ جو میم اور رے نامی شخصیت جو پاکستانی ایمبیسی سے بھی لنکڈ ہے، اور جنہوں نے چیک